दोस्तों, यूआई वॉइस चैनल में खुश आमदीद। आज की कहानी एक बादशाह और किसान के बारे में है, जिसमें हम जानेंगे कि कैसे एक गरीब किसान ने अपनी हाजिर दिमागी और चालाकी से बादशाह से बहुत से इनामात हासिल किए। तो चलते हैं कहानी की तरफ। इसी ज़माने में एक नेक और इंसाफ पसंद बादशाह हुकूमत करता था। वो हमेशा अपने अवाम के दरमियान रहता और उनकी फलाह बहबूद का ख्याल रखता। वो अपनी अदालत या दरबार में बैठने के बजाय अक्सर गांव का दौरा करता, लोगों से मिलता, उनके मसाइल सुनता और उन्हें हल करने की भरपूर कोशिश करता। उसका दिल अपने लोगों के लिए नरम था और वो चाहता था कि हर कोई खुश और पुरअमन हो। एक दिन बादशाह अपने दरबारियों के साथ एक गांव की तरफ रवाना हुआ। रास्ते में वो लोगों से बात करता, उनकी हालत दरियाफ्त करता और उनके मसाइल हल करने की कोशिश करता। जब वो एक खेत के करीब पहुंचा तो उसने एक किसान को खेत में मेहनत करते हुए देखा। किसान की मेहनत को देखकर बादशाह ने अपने घोड़े को रोका और उसके करीब जाने का फैसला किया। बादशाह किसान के करीब आया और उससे कहा, इस खेत से आप कितनी आमदनी कमाते हैं? किसान ने मुस्कुराते हुए कहा, बादशाह सलामत, मैं 4 पैसे कमाता हूँ। बादशाह ने हैरान होकर किसान से पूछा, सिर्फ 4 पैसों में आप किस तरह गुजारा करते हैं? किसान ने पुरअमन अंदाज में वजाहत करते हुए कहा, 1 पैसा कर्ज देता हूँ, 1 पैसा कुएं में डाल देता हूँ, 1 पैसा कर्ज लेता हूँ और 1 पैसा अपनी और अपनी बीवी की रोजाना की जरूरियात पर खर्च करता हूँ। बादशाह ने दिलचस्पी से किसान की बात सुनी और कहा, बराए करम थोड़ी वजाहत करें। किसान ने अक्लमंदी से जवाब दिया और कहा, 1 पैसा कर्ज देने से मुराद यानी कि मैं सदका देता हूँ। 1 पैसा कुएं में डालने से मुराद अपने वालिदैन की मदद करना। 1 पैसा कर्ज लेना यानी कि अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए जमा करना और 1 पैसा अपनी और अपनी बीवी की रोजाना जरूरियात पर खर्च करता हूँ। बादशाह किसान की हिकमत से बहुत मुतासिर हुआ और उसके अल्फाज में गहराई और सच्चाई महसूस की। किसान की सादगी और समझबूझ में बादशाह ने हिकमत की एक झलक देखी। बादशाह ने किसान की हौसला अफजाई की और उसे संजीदा अंदाज में कहा कि ये राज जो तुमने मुझे बताया है, ये तुमने किसी को उस वक्त तक नहीं बताना जब तक तुम मेरी सूरत 100 बार ना देख लो। किसान ने बादशाह सलामत की बात गौर से सुनी और उन्हें कहा, ठीक है बादशाह सलामत, मैं जब तक आपका चेहरा 100 बार नहीं देख लूंगा, मैं किसी को भी इस पहेली के बारे में नहीं बताऊंगा। यह कहकर बादशाह वहां से रुखसत हो गया। अगले रोज बादशाह ने अपने वजीरान को किसान का मुअम्मा हल करने के लिए बुलाया। बादशाह ने कहा, मैंने एक दिलचस्प मुअम्मा सुना है, कौन सा वजीर इसका हल निकालेगा? ये कहकर बादशाह ने उन्हें किसान वाली बात बताई और कहा, इस पहेली का हल जो निकाल के देगा उसको खूब इनामात और मजीद आला रुतबे से नवाजा जाएगा। ये सुनते ही तमाम वजीर इस पहेली का हल ढूंढने में लग गए। एक वजीर जो इस पहेली को हल करने के लिए पुरअज़्म था, उसने गांव के तमाम उलमा और बुजुर्गों से पूछा, लेकिन वो जवाब हासिल ना कर पाया। उसे इन लोगों से कोई भी खातिर खा जवाब ना मिला। वो बहुत परेशान हो चुका था और तकरीबन हार चुका था। जब वो मायूसी की हालत में महल वापस जा रहा था तो रास्ते में उसी किसान के खेत के करीब से गुजरा। वजीर ने फैसला किया कि क्यों ना किसान के पास बैठकर कुछ देर इंतज़ार किया जाए, क्योंकि वो पूरा दिन गांव में हर एक बंदे के पास जा जाकर थक चुका था। वो किसान के पास बैठा और उससे पानी के लिए कहा कि मुझे 1 गिलास पानी दो। किसान ने वजीर को
پانی پیش کیا اور اس کی پریشانی کے بارے میں پوچھا۔ وزیر نے بتایا کہ وہ کئی دنوں سے ایک پہیلی کا جواب تلاش کر رہا ہے، لیکن علماء اور بڑے بڑے بزرگوں سے بھی پوچھنے کے باوجود بھی اس کا حل نہیں مل سکا۔ کسان نے مسکرا کر بولا، آپ مجھے بتائیں، ہو سکتا ہے میں آپ کی پہیلی کا جواب جانتا ہوں۔ وزیر نے دل میں سوچا کہ اس کو اتنی گہری پہیلی کا جواب کیسے پتا ہوگا، لیکن پھر بھی کیونکہ اسے جواب نہیں ملا تھا تو اس نے وہ پہیلی کسان کے ساتھ شیئر کی اور کسان کو بتایا کہ یہ وہ پہیلی ہے جس کا حل میں کافی دنوں سے ڈھونڈ رہا ہوں۔ کسان نے مسکرا کر کہا، مجھے اس پہیلی کا جواب پتا ہے، لیکن آپ کو میری ایک شرط ماننی ہوگی۔ وزیر نے حیران ہو کر پوچھا، کیا شرط ہے؟ مجھے تمہاری ہر شرط منظور ہے، بس تم مجھے اس پہیلی کا جواب بتاؤ۔ کسان نے بولا، پہلے آپ مجھے 100 سونے کے سکے دیں، پھر میں آپ کو اس کا جواب بتاؤں گا۔ وزیر نے کسان کو 100 سونے کے سکے دیے۔ اس نے ہر ایک سکے کو غور سے دیکھا اور پھر وزیر کو وہ سارا معاملہ بتا دیا۔ وزیر جواب سن کر محل میں واپس آیا تو اس نے بادشاہ کو بتایا کہ وہ جواب معلوم کر چکا ہے۔ بادشاہ فوراً پوچھا، کیا جواب ہے؟ وزیر نے اعتماد سے جواب دینا شروع کیا۔ جیسے ہی وزیر نے اپنی بات مکمل کی اور پہیلی کا مکمل جواب بادشاہ کے سامنے رکھا تو بادشاہ نے حیرانی سے پوچھا، تمہیں یہ سب کیسے پتہ چلا؟ وزیر نے جواب دیا، بادشاہ سلامت، پہیلی کا جواب مجھے ایک کسان نے دیا ہے۔ بادشاہ کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ اس نے فوراً اپنے پہرے داروں کو حکم دیا کہ اس بے وقوف کسان کو یہاں لاؤ اور میرے سامنے پیش کرو۔ بادشاہ کے حکم کے عین مطابق بادشاہ کے سپاہی کسان کو پکڑ کر دربار میں لے آئے اور بادشاہ کے سامنے پیش کیا۔ جب کسان محل میں پہنچا تو وہ بادشاہ کے سامنے کھڑا تھا تو بادشاہ نے غصے سے بولا، میں نے تم سے کہا تھا کہ اس راز کو کسی کو اس وقت تک نہیں بتانا جب تم میری صورت 100 بار نہ دیکھ لو، تو تم نے یہ جواب وزیر کو کیوں بتایا؟ کسان جو بے خوف اور سادہ تھا جواب دیا، بادشاہ سلامت، میں نے بالکل ویسا ہی کیا جیسا آپ نے کہا تھا۔ میں نے آپ کا چہرہ 100 بار دیکھا، پھر وزیر کو اس کا جواب بتایا۔ بادشاہ حیران ہو کر بولا، لیکن میں تو محل میں تھا، تم نے مجھے کب دیکھا؟ کسان مسکرا کر بولا، بادشاہ سلامت، وزیر نے مجھے 100 سونے کے سکے دیے تھے اور ہر سکے پر آپ کا چہرہ بنا ہوا تھا، تو میں نے ان سکوں کو دیکھ کر آپ کا چہرہ 100 بار پہچانا، پھر وزیر کو اس پہیلی کا جواب دیا۔ بادشاہ یہ سن کر پہلے تو حیران رہ گیا، پھر اس کی آنکھوں میں چمک آ گئی اور وہ اپنی ہنسی نہ روک سکا۔ اس نے کسان کی سادگی اور ذہانت کی تعریف کی اور کسان کو مزید بہت سے انعامات سے نوازا۔ دوستو، تو دیکھا آپ نے کیسے کسان نے اپنی حاضر دماغی اور چالاکی سے بادشاہ سے بہت سے انعامات حاصل کیے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بھی نہ بھولیے گا۔ آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔